अस्सलाम वालेकुम। निखारी ऑनलाइन मैगज़ीन में खुश आमदीद। मुकाबल तेमीम किस्त नंबर 3। शहनाज का दिल होल खा रहा था कि कहीं तैमूर खान को कुछ हो ना जाए। दिल में तरह तरह के वसवसे आ रहे थे। वो अजीब कश्मकश में मुब्तला थी। जंग से एक रात कबल वो अपनी माँ से मिलने इनके कमरे में आया। इसे अपने कमरे में देखकर शहनाज खुश हो गई। तैमूर बच्चे तुम इधर? जी मोरे, बस दिल चाह रहा था आपसे आकर मिलो। हाँ बच्चा, क्यों नहीं, आ जाओ इधर हमारे पास आओ। वो माँ के पास बेड पर आकर लेट गया। माँ की गोद में सर रखा। अब वो इनका दायां हाथ अपने हाथों में लेकर इन्हें होंठों से लगाते हुए इनसे कहने लगा, मोरे आप मेरे लिए दुआ कीजिएगा कि मैं ये लड़ाई जीत कर सुरखरू होकर वापस आऊँ। अपने पापा का इंतकाम लेना चाहता हूँ मोरे। इनके कातिल को अपने हाथों से मारना चाहता हूँ। शहनाज बड़ी मोहब्बत से इसकी पेशानी चूमते हुए बोली, बच्चे इस जंग में सवाए खून खराबे और मौत के कुछ भी नहीं है। हम तो समझता था कि तुम पढ़ा लिखा है, ये सब नहीं करेगा, लेकिन तुम भी ये सब करने लगा। हमको तुमसे ऐसा उम्मीद हरगिज़ भी नहीं था। माँ की बात वो सुनकर बोला, माफ़ करना मोरे, मैं अब इतना आगे बढ़ चुका हूँ कि मेरे लिए पीछे पलट कर देखना भी नामुमकिन है। तुम हमारा हुक्म नहीं मानेगा? मोरे, आपका हर हुक्म सर आंखों पर, लेकिन माफ़ करना मैं ये आपका हुक्म नहीं मान सकता। प्लीज़ मुझे समझने की कोशिश करें। शहनाज को बहुत अफसोस और मायूसी हुई थी तैमूर खान के इस जवाब से। तुम्हारा आने यहाँ का सुनकर हम कितना खुश हुआ था, और क्या नहीं सोचा था हमने। सोचा था कि हम तुम्हारा शादी करेगा और इन हाथों से अपना पोता पोती को उठाएगा। हाँ तो क्या हुआ, जंग से वापसी के बाद आप मेरी शादी करा देना और पोतों पोतियों की ये अपनी ख्वाहिश भी पूरी कर लेना। वो मुस्कुराकर अपनी माँ को मोहब्बत से देखते हुए बोला, जिस पर शहनाज कुछ न बोली। शायद वो जानती थी कि तैमूर खान का ये फैसला अटल है, अब वो पीछे नहीं हटने वाला, इसलिए उन्होंने खामोशी में ही भलाई जानी। दोनों सरदारों का लश्कर मैदान में जाने को बिल्कुल तैयार था। इस कबीले के लश्कर की क़यादत तैमूर खान कर रहा था। अलबत्ता एहतशाम खान ने ऐन वक्त पर इब्रार खान, दानिश सरार और शबान खान को लड़ाई में शिरकत करने से रोक दिया। अब अकेले ही तैमूर को ये सब संभालना था। शायद वो इसे अकेले भेजकर इसकी काबिलियत को आजमाना चाहते थे। दानिश खान और सरार खान को जंग में शिरकत करने से रोके जाने पर वो दोनों बेइंतहा खुश थे, मानो इन्हें एक नई जिंदगी मिल गई हो। जंग में जाने से पहले तैमूर खान अपने दाजी से मिला और फिर बारी बारी अपनी बहनों, माँ और बाकी सबसे मिला। ये सोचकर कि शायद ज़िंदगी रहे ना रहे, क्या पता इस जंग से जिंदा सलामत वापस ही ना आए, तैमूर खान अपना लश्कर लेकर रवाना हुआ। बच्चे इस पीछे इसके चाहते ही शहनाज रोती। इकलौते बेटे को खोने का तस्वर ही उसके लिए जानलेवा साबित हो रहा था। तीनों बहनें और जुबैदा उसे दिलासे और तसल्लियाँ दे रही थीं। शहबाज खान को अपना सारा बना बनाया प्लान खाक में मिलता नजर आ रहा था, क्योंकि एहतशाम खान ने इसके आगे बंद बांध दिया था। अब वो बस दुआ कर रहा था कि तैमूर खान जिंदा वापस न लौटे, क्योंकि एक वही मजबूत रुकावट थी इसके सरदार बनने की आगे। बाकी रहा एहतशाम खान, वो तो बूढ़ा आदमी था और अपनी ज़िंदगी की आखिरी सांसें ले रहा था, और अगर किसी रात इसकी ये बाकी गिनी चुनी सांसें रोक भी दे तो किसी को क्या खबर होगी। दूसरी तरफ जमान खान भी जाने के लिए बिल्कुल तैयार था। शीरीन जान, अनम और सनम खान इन्हें अलविदा करने के लिए मौजूद थी। जाने से पहले वो शीरीन जान से बोले, अगर हमको कुछ हो जाता है या फिर हम हार जाता है तो बच्चियों को लेकर अपने लाला के पास चली जाना। समझ रहा है ना तुम? जी खान जी, हम ऐसा ही करेगा। शीरीन जान अपने आंसुओं पर ज़बरदस्ती बंद बांधते हुए बोली, खुदाए पामान। अच्छा, अब हम चलता है। समान खान ने बारी बारी दोनों बेटियों का माथा चूमा। शेरी जान की आंखें बरस पड़ी। अपना मोरे को संभालो। समान खान अपने आंसुओं पर काबू पाते दोनों बेटियों से बोले और पलट गए। इनके जाते ही शेरी जान और अनम रो पड़ी। अलबत्ता सनम खान की आंख से एक आंसू तक न टपका। वो खामोशी से अंदर चली गई। अब वो आईने के सामने खड़ी खुद को देखकर बोली, क्या हुआ? जो समान खान का बेटा नहीं, लेकिन मैं तो हूँ ना। मैं अपने सरदार बाबा का बेटा हूँ। मैं लड़ूंगी अपने सरदार बाबा के साथ शाना बशाना इनका बेटा बनकर। इन सबको मार डालूंगी जो मेरे बाबा को तकलीफ देने का सोचे बैठे। वही कसम से बोलती वहाँ से सीधी अपने बाबा के कमरे में चली आई। इनके वार्डरोब से इनका एक स्याह रंग का सूट निकाला और साथ में पगड़ी भी उठा ली। वो जिस खामोशी से इनके कमरे में दाखिल हुई थी, इसी खामोशी से वो वहाँ से निकलकर अपने कमरे में चली आई। कपड़े लेकर वाशरूम में घुस गई। थोड़ी देर बाद वो अपने बाबा के स्याह मर्दाना लिबास में मलबूस आईने के सामने खड़ी खुद को अच्छी तरह से जायज़ा लेने के बाद अपने सर पर पगड़ी बांधने लगी। पगड़ी के आधे नीचे को लटके हुए कपड़े से उसने कस के अपने चेहरे पर नकाब लगा लिया था। अब सिर्फ इसकी आंखें दिखाई दे रही थी। इसे इस हुलिये में देखकर कोई भी अंदाज़ा नहीं लगा सकता था कि ये कोई लड़की है। एक आखिरी बार खुद का अच्छी तरह से जायज़ा लेकर मुतमईन होती दीवार से टंगी अपनी बंदूक उठा ली। बंदूक कंधे से लटकाते और कमरे से निकलकर सीधी अस्तबल की तरफ चली है। बहादुर की रस्सी खोली और उसे लेकर जाने ही लगी थी, तभी अस्तबल की रखवाली करने वाले मुलाजिम उसे देखकर वहाँ चलाया। ओए, तुम कौन हो? और ये घोड़ा किधर लेकर जा रहा है? ये तो सनम बीबी का घोड़ा है।
ہاں اسی کا ہے اور ہم اسی لیے لے کر جا رہا ہے، صنم خان مردانہ آواز نکال کر بولی۔ یہ عجیب و غریب آواز سن کر وہ آدمی بھی گہری سوچ میں پڑ گیا کہ آخر یہ ہے کون۔ اس سے پہلے کہ وہ مزید سوچتا، صنم اسے سوچنے کا موقع دیے بغیر جمپ لگاتی بہادر کی پیٹھ پر سوار ہوئے سے ایڑ لگا دی۔ ایڑی کے لگتے ہی بہادر گاڑی کی سپیڈ سے دوڑنے لگا اور وہ آدمی ہونک بنا بس گھوڑے کو اور اس آدمی کو نظروں سے دور جاتا دیکھتا رہ گیا۔ استبل سے گزرتے انب کی نگاہ اس پر پڑی تھی، لیکن اس نے زیادہ دھیان نہ دیا۔ وہ یہ سمجھی کہ شاید کوئی جنگجو لشکر کے پیچھے رہ گیا اور ابھی وہ میدان کی طرف جا رہا ہے۔ یہ سوچ کر وہ سر جھٹکتے ہوئے اندر کی طرف بڑھ گئی۔ صنم خان نے اپنا گھوڑا ذرا فاصلے پر روک لیا تھا۔ اب وہ سامنے دیکھ رہی تھی، جہاں کا منظر یوں تھا کہ دونوں لشکر آپنے سامنے تھے۔ دائیں لشکر کی رہنمائی سردار تیمور خان، بائیں والے کی رہنمائی سردار زمان خان کر رہا تھا۔ لڑائی شروع ہونے سے قبل وہ اپنا لائحہ عمل طے کرنے لگی کہ اسے کیا کرنا ہے۔ آن کی آن میں ہی دونوں لشکروں کے درمیان خونریز لڑائی شروع ہو گئی۔ دونوں اطراف سے لاشیں گرنے لگیں۔ زمان خان کے لشکر کے مقابلے میں تیمور خان کا لشکر بڑا تھا اور تیمور خان فرنٹ لائن میں کھڑا ہو کر اپنے لشکر کی قیادت کرتا بڑی دلیری سے لڑ رہا تھا۔ اپنے سردار کو یوں بہادری سے لڑتے دیکھ کر اس کے لشکر میں مزید جوش و جذبہ پیدا ہو گیا اور بڑھ چڑھ کر حملہ کرنے لگے۔ اب باری صنم خان کی تھی۔ اس نے سوچا کہ اگر اسی طرح چلتا رہا تو کبھی امید ہے کہ بہت جلد اس کے سردار بابا کا لشکر شکست کھا جائے گا، اور اس کے ہوتے ہوئے اس کا سردار بابا شکست نہیں کھا سکتا۔ صنم خان نے ایک حکمت عملی بنائی اور اس کا یہ جوش و جذبہ گرانے کے لیے وہ پیچھے سے آ کر ان کے معززین قبیلے کے بڑے اور بااثر لوگوں کو نشانے لے کر انہیں میدان میں گرانے لگی۔ وہ لوگ اچانک اس افتتاح پہ پریشان ہو گئے کہ آخر یہ ہو کیا رہا ہے۔ فرنٹ لائن میں لڑتے سردار تیمور خان نے مڑ کر اس گھوڑ سوار کو دیکھا جو بڑی تیزی اور پھرتی کے ساتھ ایک کے بعد ایک کارتوس بندوق میں بھرتا اور فائر کر دیتا۔ وہ جو کوئی بھی تھا، تیمور خان کو اندازہ ہو گیا تھا کہ کوئی عام نہیں بلکہ ایک بہترین جنگجو ہے، جسے اچھی طرح سے پتہ ہے کہ اسے کیا کرنا ہے۔ اس گھوڑ سوار کی وجہ سے اس کے لوگوں کا جوش و جذبہ اور ہمت جواب دینے لگا تھا، کیونکہ ان کے معزز لوگ ایک کے بعد ایک کر کے گرتے چلے جا رہے تھے۔ تیمور خان کو سمجھ نہیں آ رہا تھا کہ وہ آگے سے لڑے یا پھر پیچھے سے اس گھوڑ سوار کا مقابلہ کرے۔ اس نے اندازہ لگایا کہ اسی طرح سے یہ اگر چلتا رہا تو پیچھے سے اس کا پورا لشکر یہ گھوڑ سوار تباہ کر دے گا، اس لیے اس نے اپنے لشکر کو پیچھے ہٹنے کا حکم دیا۔ انہیں پیچھے ہٹتے دیکھ کر زمان خان حیران ہوا کہ آخر یہ لوگ پیچھے کیوں ہٹ رہے ہیں، لیکن وہ حقیقت سے انجان تھا کہ یہ سب اس کی صاحبزادی کا کیا دھرا تھا۔ تیمور خان کو اس گھوڑ سوار پر شدید غصہ آ رہا تھا، جس کی وجہ سے اس کے لشکر کو اتنا بھاری جانی نقصان اٹھانا پڑا تھا اور ان کی یہ جیتی ہوئی جنگ ہار میں بدل گئی تھی۔ پیچھے ہٹتے ہوئے تیمور خان نے اس گھوڑ سوار کا نشانہ باندھا۔ جانے سے پہلے وہ اسے بھی اپنے ساتھ لے کر جانا چاہتا تھا۔ اس نے اس کے گھوڑے کی دونوں ٹانگوں کا نشانہ باندھا اور ایک کے بعد ایک دوسرا فائر کر دیا۔ گولیاں لگتے ہی بہادر ہنہنایا اور جو ہی اپنی آگے والی دونوں ٹانگیں اوپر کو اٹھائیں۔ صنم خان اس اچانک حملے کے لیے بالکل بھی تیار نہیں تھی اور اپنا توازن برقرار نہ رکھ پاتی اپنی بندوق سمیت گھوڑے سے گرتی کلا بازیاں کھاتی سیدھی نیچے کھائی میں جا گری۔ نیچے گرتے ایک بھاری پتھر سے اس کا سر ٹکرایا، وہ وہیں پر ہی ہوش و حواس کھوتی بے ہوش ہو گئی۔ تیمور خان نے بندوق پاس کھڑے آدمی کی طرف اچھالی، جس نے بروقت دائیں ہاتھ سے اسے کیچ کر لیا۔ تیمور خان پاس کھڑے دو لڑکوں سے بولا، جاؤ جا کر اس بدماش کو گھسیٹ کر میرے پاس زندہ سلامت لے کر آؤ، میں اسے اس کی حرکت پر خود اپنے ہاتھوں سے تڑپا کر ماروں گا۔ جی سردار۔ وہ دونوں نیچے کھائی کی طرف اتر گئے۔ ان دونوں نے جو ہی صنم خان کے چہرے سے نقاب ہٹایا، یہ دیکھ کر کہ وہ لڑکی ہے، حیرت اور بے یقینی سے اپنی جگہ سے اچھل پڑے، اپنے سردار کو یہ بتانے بھاگے چلے آئے، تیمور لالا، تیمور لالا۔ ہاں کیا ہوا ہے؟ انہیں یوں ہانپتے ہوئے دیکھ کر وہ پوچھا، تم لوگ اکیلے کیوں آئے ہو؟ وہ بدماش کہاں ہے؟ وہ تیمور لالا، وہ کوئی آدمی نہیں ہے بلکہ وہ ایک لڑکی ہے، ایک لڑکے نے سر جھکاتے ہوئے اسے بتایا۔ کیا لڑکی؟ تیمور خان کے ساتھ ساتھ باقی بھی حیرانی سے بولے۔ جی لالا، دیکھو، اچھا چلو دیکھتے ہیں۔ وہ سب نیچے کھائی سے اتر گئے۔ جب وہاں پہنچے اور سامنے دیکھا تو بے ہوش پڑی صنم کا چہرہ تیمور خان کو منہ چڑھا رہا تھا۔ وہ سچ میں ایک لڑکی تھی۔ سب بے یقینی سے سامنے بے ہوش پڑے صنم خان کو دیکھ رہے تھے۔ ان میں سے ایک گل خان بولا، تب ہے ہمارا ایسا مردان کی پر جو ہم ایک لڑکی کی وجہ سے اس جنگ سے پیچھے ہٹ گیا، ہم کو شرم سے ڈوب مرنا چاہیے تھا۔ جب تیمور خان نے اسے گھوری سے نوازا تب کہیں جا کر وہ چپ ہوا۔ تیمور خان کا بس نہیں چل رہا تھا کہ وہ اسی وقت اس بے ہوش پڑی لڑکی کا گلا گھونٹ کر اسے جان سے مار ڈالے، جس کی وجہ سے انہیں یہ سبکی محسوس ہو رہی تھی۔ وہ ضبط سے مٹھیاں بھینچیں گویا ہوا، اسے حویلے لے چلو، میں اس سے خود پوچھ تاچھ کروں گا کہ آخر اس کی ہم سے دشمنی کیا ہے اور یہ اصل میں ہے کون۔ اس نے جو کچھ بھی کیا اسے اس کی سزا ضرور ملے گی، لے چلو اسے۔ تیمور خان انہیں حکم سناتا آگے بڑھ گیا۔ جب تیمور خان اپنے شکست خوردہ لشکر کے ساتھ واپس آیا تو فتح کے منتظر احتشام خان کو یہ سن کر بے انتہا غصہ آیا۔ تیمور خان ان کی توقعات پر پورا نہ اترا تھا۔
ہم غلط تھا تیمور خان جو ہم نے تم پر بھروسہ کیا اور تم کو اس لائق سمجھا کہ تم کو اکیلا ہی لشکر کے ساتھ بھیج دیا، لیکن تم نے ہم کو اس شکست کا منہ دکھایا جس کا ہم نے کبھی خواب میں بھی نہ سوچا تھا۔ اپنے داجی کو یوں مایوسی کی گہرائیوں میں جاتے دیکھ کر وہ بول پڑا، تاجی میں نے ابھی تک شکست تسلیم نہیں کی ہے، ہم صرف پیچھے ہٹے ہیں تاکہ دوبارہ جب آگے بڑھے تو ایک زبردست حملے کے ساتھ۔ احتشام خان نے اسے ہاتھ کے اشارے سے خاموش کرایا۔ پیچھے ہٹنا بھی ایک بزدلی ہے اور بزدلی پر شکست سے برتر ہے، ہم کو تم سے بالکل بھی ایسا امید نہ تھا۔ تاجی، تیمور نے بے بسی سے انہیں پکارا، مجھے معاف کر دے تاجی، میری وجہ سے آپ کو اتنی مایوسی اور دکھ دیکھنا پڑا، لیکن میں وعدہ کرتا ہوں کہ میں اگلی بار ایک شاندار فتح اور سلمان خان کے سر کے ساتھ واپس لوٹوں گا۔ اور ایسا کیسے ہوگا؟ احتشام خان نے پوچھا۔ وہ سر جھکائے گویا ہوا، تاجی، ہم اپنی بہترین حکمت عملی کے ساتھ میدان میں کودے تھے، فتح ہماری ہی تھی اگر وہ بیچ میں نہ آتی تو۔ کون بیچ میں نہ آتا؟ وہ لڑکی، اسی کی وجہ سے ہم جیتی ہوئی جنگ ہار گئے، اگر ہم پیچھے نہ ہٹتے تو سب ہم جان سے مار دیتے۔ لڑکی؟ احتشام خان کی بھویں تن گئی، کس کا بات کر رہا ہے تو؟ اسی کی بات کر رہا ہوں تاجی، جس کی وجہ سے آپ بھی پچھلی 3 لڑائیاں ہار چکے ہیں۔ کون تھا وہ؟ احتشام خان کی رگیں غصے سے تن گئی۔ وہ ایک لڑکی ہے تاجی۔ تیمور خان نے پوری رام کہانی اپنی داجی کو سنا ڈالی۔ احتشام خان ابھی تک بے یقین تھے کہ لڑکی کی وجہ سے وہ 3 لڑائیاں ہار چکے تھے، 3 نہیں بلکہ اب تو 4 ہو چکی تھی۔ اسی وقت گھر کے باقی فرد بھی وہاں چلے آئے، یہ جاننے کہ آخر ماجرا کیا ہے۔ کیا ہوا ہے تیمور خان؟ تم واپس کیوں آ گیا؟ کچھ ہوا ہے کیا؟ شبان خان نے پوچھا اور تیمور خان نے پوری کہانی ایک بار پھر سے سنائی۔ یہ سنتے ہی پلوشا کی ہنسی نکل گئی، وہ منہ پر ہاتھ رکھے ہنسی جا رہی تھی بنا موقع دیکھے۔ سبھی اسے پریشانی سے دیکھ رہے تھے، جس کی ہنسی تھی کہ کنٹرول میں نہیں آ رہی تھی، بغیر یہ دیکھے کہ تیمور خان شدید غصے میں ہے۔ جب تیمور خان نے غصے سے گھورا تو جلدی سے منہ پر ہاتھ رکھے سر جھکا گئے، البتہ ابھی بھی اس کے ہونٹوں کے کناروں پر مسکراہٹ دیکھی جا سکتی تھی۔ وہ ہر وقت بس ہنستی رہتی تھی، خواہ ماحول کتنا ہی سیریس کیوں نہ ہوتا، اس کی ہنسی کنٹرول میں ہی نہیں آتی تھی۔ تیمور خان نے خواتین کو وہاں سے ہٹانے کے لیے کہا، آپ سب لوگ یہاں سے جائیں، مجھے تاجی سے ایک ضروری بات کرنی ہے۔ اچھا ٹھیک ہے۔ تیمور خان کے حکم پر وہ سبھی وہاں سے چلے گئے، اب بس احتشام خان اور تیمور موجود تھے۔ داجی، آپ پریشان نہ ہوں اور بالکل بھی مایوس نہ ہوں، جنگ ابھی ختم نہیں ہوئی اور نہ ہی میں نے جنگ ختم کرنے کا اعلان کیا ہے اور نہ ہی میں نے ہار مانی ہے، میں نے بس وقتی طور پر انہیں خوش ہونے کا موقع فراہم کیا ہے۔ تو پھر اب کیا کرے گا تم؟ تاجی، میرے پاس بہت اچھا منصوبہ ہے۔ وہ کیا؟ تاجی، ہمارے پاس ان کی ایک لڑکی ہے اور یہی ہماری سب سے بڑی فتح ہے کہ ہمارے پاس ان کی عزت ہے، اور جب ان لوگوں کو معلوم پڑے گا کہ ان کی لڑکی ہماری قید میں ہے تو وہ لوگ اپنی عزت کو ہمارے پاس نہیں چھوڑیں گے، وہ لوگ اسے ضرور لینے آئیں گے، لیکن ہم انہیں نہیں دیں گے اور اسی طرح ایک بار پھر سے جنگ ہوگی اور اس پر فتح کا تاج ہمارا سر سجے گا۔ تاجی، یہ میرا آپ سے وعدہ ہے۔ تیمور خان کی پلاننگ سن کر احتشام خان بڑے خوش اور مطمئن ہوئے تھے۔ وہ تیمور خان کو کندھے پر ہاتھ رکھتے بولے، اب لگ رہا ہے نا تم ہمارا پوتا بالکل ہم پر گیا ہے۔ تیمور خان بھولے سے مسکرایا۔ کچھ سوچ کر احتشام خان بولے، ویسے بڑا ہی شرم کا مقام ہے، ایک لڑکی ہو کر مرد کا لباس پہنا اور ہم سے جنگ کرنے آیا۔ توبہ توبہ، ہم کو اتنے سال تک اس کو مرد سمجھتا ہے، یہ تو لڑکی نکلا۔ استغفر اللہ، یہ زمانہ آ گیا، اب مرد کی جگہ عورت لڑنے کے لیے آ رہا ہے۔ اس کا باپ کو بھی شرم نہیں آیا جو اس کو بیچتے ہوئے۔ ویسے آپ کو تو لگتا ہے کہ وہ سارا لوگ بھی مرد نہیں تھا بلکہ عورت ہوگا۔ اپنے دادا کی بات سن کر تیمور مسکرائے بغیر نہ رہ سکا۔ تیمور خان نے صنم خان کو حویلی کے سب سے کونے والے کمرے میں قید کر دیا تھا تاکہ وہ آسانی سے بھاگ نہ سکے۔ تیمور خان نے سب کو سختی سے کہہ دیا تھا کہ کوئی بھی اس لڑکی کے پاس نہیں جگائے گا بغیر میری اجازت اور حکم کے۔ اگر کوئی بھی وہاں اس لڑکی کے کمرے کے آس پاس دکھائی دیا تو پھر اس کا حشر بھی اس لڑکی کے جیسا ہوگا۔ تیمور خان نے اس کے کمرے کے آس پاس کی جگہوں پر بھی جانے پر پابندی لگا دی تھی، البتہ اس واقعے نے پلوشا کے لیے تفریح کا موقع فراہم کیا تھا۔ وہ ایک ہنسمکھ لڑکی تھی، ہمیشہ سے ہنستی اور سامنے والے کو ہنساتی رہتی، ایسی باتیں اور ایسے شگوفے چھوڑتی کہ سامنے والا اگر سنجیدہ مزاج بھی ہوتا تو اس کی باتیں سن کر ہنس پڑتا۔ اسی وجہ سے اب ینگ پارٹی وہاں پر موجود تھی، سوائے شبان خان کی نکچڑی بیٹی سنبل کے۔ وہ اب ان سب سے دور دور رہتی تھی، بلکہ اصل میں تو وہ لوگ خود بھی اس سے دور دور رہتے تھے، کیونکہ وہ بہت ہی بدتمیز اور منہ پھٹ لڑکی تھی۔ وہ خود کو اس دنیا کی سب سے زیادہ حسین لڑکی سمجھتی تھی اور اس کی اسی خوش فہمی پر اکثر لوگ اس پر ہنستے تھے اور اس کا مذاق اڑاتے تھے۔ اب پلوشے سب کو صنم خان کی بہادری کے قصے سنا رہی تھی، اور سچ تو یہ تھا کہ وہ سبھی صنم خان کی بہادری کے قصے سن کر اس کے مداح ہو گئے تھے، اور ان سب کو صنم خان کو دیکھنے کا شوق پیدا ہوا، لیکن اصل مجبوری یہ تھی کہ آخر وہ لوگ اس سے ملے تو کیسے ملے۔ تیمور خان نے تو ان پر سب پر پابندی لگا دی تھی۔ ویسے لڑکی تو مجھے بہت بہادر لگتی ہے، سرار خان نے اپنا خیال پیش کیا۔ کیا کوئی لڑکی اتنی بہادر بھی ہو سکتی ہے؟
वैसे अगर अगली बार जंग हुई ना तो हम इस बार पलवशा को मर्द का लिबास पहना कर जंग में भेजेंगे। क्यों पलवशे? सरार खान की बात सुनकर सभी हंसी और बता पलवशा तो भड़क ही गई। वो गुस्से से आंखें दिखाते हुए बोली, क्यों, हम तुमको कोई फजूल शय नजर आता है क्या? अपना बकवास बंद करो वरना हम एक जोर का मुक्का तुम्हारे मुंह पर मारेगा ना तो तुम्हारा दांत सारा बाहर निकल आएगा। और जो तुम अभी सबके सामने निकाल रहा है ना, इन दोनों की मुँहमारी से बाकी सब खूब लुत्फानंदोज हो रहे थे। पलवशा को गुस्से में देखकर सरार खान बेचारा फौरन से पेशतर खामोश होकर फरमाबरदार बच्चे की तरह कोने में दुबक कर बैठ गया। वजह यह नहीं थी कि वो इस लड़की से डरता था, बल्कि वजह यह थी कि वो इस मासूम सी लड़की से मोहब्बत थी। वो इसे पसंद करता था बचपन से। पलवशा इसे यूँ खामोश देखकर खुश हो गई थी और उसे खुश देखकर सरार खान को भी खुशी होती थी। सनम खान को होश आ चुका था। वो आंखें मलती उठ बैठी। उसके सर के दाएं जानब शदीद दर्द उठ रहा था, क्योंकि पत्थर से सर टकराने की वजह से वहाँ जख्म बन गया था। उसने सर पर हाथ रखा, आसपास निगाह दौड़ाई तो उसे जोर का झटका लगा। ये क्या? ये कौन सी जगह है? एक बार, दो बार। वो बार बार अपनी आंखें रगड़ती और फिर आसपास देखती कि मुबादा कहीं वो कोई ख्वाब ना देख रही हो, लेकिन हर बार मंजर वही होता। उसने अपने गाल पर चुटकी काटी। दर्द महसूस हुआ तो जान गई कि ये सब ख्वाब नहीं बल्कि हकीकत थी। सहन पर जोर डाला तो सब कुछ याद आया कि इसके साथ हुआ क्या था। बहादुर को गोलियां लगी थीं। ये सोचकर इसका दिल डूब गया कि न जाने इसका बहादुर किस हाल में होगा, जिंदा होगा या फिर मर चुका होगा। मैं यहाँ पर कैसे आ गई? अब मैं यहाँ से कैसे निकलूंगी? न जाने इधर मोरे और सरदार बाबा को मेरी गुमशुदगी का पता चलेगा तो वो क्या होगा। यही सोचकर वो परेशान हो रही थी। दरवाज़ा भी बाहर से बंद था। वो उठकर दरवाजे के पास आई और उसे ज़ोर ज़ोर से खटखटाने लगी, लेकिन जवाब न था रहा। काफ़ी देर तक वो दरवाज़ा पीटती रही, लेकिन इधर कोई भी ना आया। वो थक हार कर वापस बेड पर जाकर बैठ गई। न जाने अब ये दरवाज़ा कब खुलेगा, इसे कौन यहाँ लाया और ये कौन सी जगह है, उसे कुछ भी नहीं मालूम था। इसी दौरान दरवाज़ा पीटे जाने की आवाज़ सुनकर पलवशा सबसे छुपती छुपाती आहिस्ता से कदम उठाती इसी तरफ जा रही थी, क्योंकि उसने ठान ली थी कि वो एक बार इस लड़की से ज़रूर मिलेगी। और पलवशा एक बार किसी चीज़ की ठान ले तो वो फिर करके ही दम लेती थी। वो नहीं जानती थी कि इसके पीछे ही सरार खान भी इधर उधर देखता है, इसकी तायद में इसके पीछे चला रहा था। दोनों चोरों की तरह छुपते छुपाते इसी कमरे की तरफ जा रहे थे जहाँ का दाखिला तैमूर खान ने ममनू करार दिया था। पलवशा जो ही पीछे पलती अपने पीछे सरार को देखकर डरकर इसकी चीख निकल नहीं वाली थी कि उस वक्त सरार खान ने एक हाथ से उसका बाजू पकड़े और दूसरे हाथ इसके मुंह पर रखे इसकी चीखों का गला घोटा और इसे दीवार से लगा दिया। पलवशा अपनी बड़ी बड़ी खौफ से आंखें फैलाए उसे देखने लगी, जो एकटुक उसे देखे जा रहा था। पलवशा ने आओ देखा ना था और एक जोरदार पंच उसके गुर्दे पर दे मारा। सरार खान तकलीफ से चिल्लाया, लेकिन जल्दी वो अपने मुंह पर दोनों हाथ रखे अपनी चीख का गला घोंट दिया। पलवशे, तुम इधर क्या कर रही हो? ये सवाल तो हमको तुमसे करना चाहिए कि तुम यहाँ क्या कर रहा है? अरे चीखो मत, आहिस्ता बोलो, वरना हम दोनों पकड़े जाएंगे। सरार ने अब की बात इसके मुंह पर हाथ रखने की गलती नहीं की थी, बल्कि इसे इशारों से समझाया था। पलवशा अपनी कमर पर हाथ रखे सवालिया नजरों से उसे देखते हुए बोली, वैसे तुम इधर इस कमरे में जाकर खुशी में रहा है? सरार अपने बालों पर हाथ फेरते हुए मुस्कुराकर बोला, मैं भी तुम्हारी तरह इस लड़की को देखने का ख्वाहिशमंद हूँ। चलो ना, हम दोनों मिलकर इसको देखते हैं। सरार खान आगे बढ़ने लगा कि पलवशा ने पाँव आगे करके इसका रास्ता रोक लिया और इसे आंखें दिखाते हुए बोली, पीछे रहो, और तुमको ज़रा शर्म नहीं आता ऐसा बात करते हुए? वो तुम्हारा बहन है। मेरी बहन? कब हुई? वो पूछ बेटा। मगर मेरी तो एक ही बहन है, वो भी गुलेरो। हाँ, मगर अब से वो भी तुम्हारा बहन है। अच्छा ठीक है, चलो चलते हैं। सरार खान को बहुत जल्दी थी सनम खान से मिलने की। वो जो ही आगे बढ़ा, पलवशा ने इसके बाजू से पकड़कर इसे दोबारा से पीछे की तरफ खींचा। कहाँ जा रहा है तुम मुँह उठा के? अपनी बहन से मिलने? तुमने तो कहा ना वो हमारा बहन है। सरार दांत निकाल कर बोला, शर्म मगर तुमको आता नहीं है। अच्छा चलो छोड़ो इन बातों को, चलो मेरे घर अंदर चलते हैं और इससे मिलते हैं, इससे पहले कि तैमूर लाला इधर आ जाए। आओ चलो। वो जो ही इसके पास से गुजर कर जाने लगा, पलवशा ने इसका बाजू पकड़कर उसे पीछे को खींचते हुए बोली, कहाँ जा रहा है? अपनी बहन से मिलने। और कहाँ? तुम्हारा बहन गुलेरो उधर है, इधर नहीं है। तुम्हें नहीं तो कहा था ये भी मेरी बहन है। हमने कहा वापस जाओ। पलवशा कमर पर हाथ रखे शहादत की उंगली उठाए से वापस जाने का कह रही थी। तुम मुझसे मिलने जा रही हो ना? सरार ने पूछा, जिस पर पलवशा ने सर इस्पात में हिलाया। हाँ तो फिर हम दोनों ही मिलकर अंदर चलते। अगर तुम अकेली अंदर गए और बाहर से तैमूर लाला आ गए तो फिर तुम्हारी शामत आ जाएगी। बेहतर यही है कि मुझे साथ ले चलो। मैं दरवाजे पर खड़ा रहकर तुम्हारा पहरेदारी करूँगा और तुम मुझसे मिल देना। कैसा? सरार ने हल पेश किया, जिस पर पलवशा को इसकी बात माकूल लगी थी।
ہاں تمہاری یہ بات تو سچ ہے، چلو ٹھیک ہے پھر، چلو ہمارا ساتھ۔ پلوشا آگے بڑھ گئی اور پیچھے سرار بھی اپنی چالاکی پر خوش ہوتا اس کے پیچھے چل دیا۔ دروازے پر پہنچ کر پلوشا نے ادھر ادھر دیکھا اور پھر اندر داخل ہو گئی۔ اس کے پیچھے سرار نے سر اندر ڈال کر ادھر ادھر دیکھنے کی کوشش کی۔ غالباً وہ صنم خان کو دیکھنے کا خواہش مند تھا، لیکن اس کی کوشش پلوشا نے ناکام بنا دی اور اس کے منہ پر دروازہ بند کر دیا۔ اف، ظالم لڑکی، میری ناک توڑ دی تم نے۔ سرار نے اپنی ناک پکڑے درد سے کراہتا ہوا پیچھے کو ہوا۔ دروازے کی آواز سن کر صنم خان جھٹ سے کھڑی ہوئی۔ سامنے دیکھا تو ایک دبلی پتلی خوبصورت سی لڑکی بڑی سی چادر میں خود کو ڈھانپے اسی کی طرح مسکراتی ہوئی آ رہی تھی۔ صنم خان نے اسے سرتا پیر دیکھا، لیکن وہ لڑکی اسے اجنبی ہی لگی تھی۔ کون ہو تم اور مجھے یہاں پر قید کیوں کیا ہوا ہے؟ کیا میں تم لوگوں کی کوئی غلام ہوں؟ پلوشا کے پاس آتے ہی صنم خان غصے سے پھٹ پڑی۔ مجھے یہاں پر کیوں بند کیا ہوا ہے تم لوگوں نے، اور تم لوگ کون ہو؟ ادھر آؤ، بیٹھو ادھر، تم ہمارا مہمان ہو۔ پلوشا اسے بازوؤں سے پکڑے اسے واپس بیڈ پر بٹھاتے ہوئے بولی۔ تو کیا مہمانوں کے ساتھ ایسا رویہ رکھا جاتا ہے؟ اس کے روم کا دروازہ باہر سے بند کر کے یہ کیسے مہمان نوازی ہوئی بھلا؟ کیا تم لوگوں کے یہاں سے یہ مہمان نوازی کی جاتی ہے؟ ہم تمہارا غصہ کو سمجھ سکتا ہے، لیکن ہم مجبور ہیں تیمور لالا کی وجہ سے۔ تیمور لالا؟ یہ کون ہے؟ یہ ہمارا بھائی ہے اور اس قبیلے کا اب نیا سردار بھی ہے، وہی تم کو ادھر اٹھا کر لایا ہے۔ صنم خان کی چھٹی حس بیدار ہوئی۔ تو وہ تمہارا بھائی اور اس قبیلے کا نیا سردار ہے؟ جی، اور لالا نے تم کو اس لیے قید میں رکھا ہوا ہے کہ وہ تم سے خود پوچھ گچھ کرے گا۔ صنم خان نے محسوس کیا تھا کہ یہ لڑکی بہت معصوم اور بھولی بھولی تھی، اسے آسانی سے بے وقوف بنایا جا سکتا تھا۔ کچھ سوچ کر وہ پلوشا سے اس کے خاندان کے متعلق پوچھنے لگی، اور وہ پلوشا تو تھی ہی ایک نمبر کی بے وقوف۔ اس نے اپنے پورے خاندان کے ایک فرد کے بارے میں اسے بتا دیا، اور یہ بھی کہ آگے وہ لوگ کیا کرنے والے ہیں۔ یہ ساری معلومات حاصل کر کے صنم خان کو پریشانی نے آ گھیرا تھا۔ اتنا تو اب اسے اندازہ ہو گیا تھا کہ تیمور خان کوئی اچھا اور رحم دل انسان نہیں ہے۔ یقیناً وہ اسے حقیقت جاننے کے لیے اسے ٹارچر کرے گا۔ اگر اسے پتہ چل گیا کہ زمان خان کی بیٹی ہے تو پھر تو وہ بہت ہی برا کرے گا۔ پلوشا اسے پریشان دیکھ کر اسے حوصلہ دیتے ہوئے بولی، تم خود کو ادھر اکیلا مت سمجھو، ہم ہیں نا تمہارے ساتھ۔ صنم خان ہولے سے مسکرائی۔ ویسے نام کیا ہے تمہارا؟ ہمارا نام پلوشا فضل خان ہے۔ پلوشا، بہت اچھا نام ہے۔ تبھی باہر کھڑے سرار کو تیمور کی آواز سنائی دی۔ غالباً وہ ادھر ہی آ رہا تھا صنم خان سے پوچھ گچھ کرنے۔ مر گئے، وہ دروازے سے ذرا اونچی آواز میں بولا۔ پلوشی، جلدی سے نکلو ادھر سے، تیمور لالا ادھر ہی آ رہے ہیں۔ یہ سنتے ہی پلوشا گھبرا کے جلدی سے چادر ٹھیک کرتی بیڈ سے اٹھ کھڑی ہوئی۔ اچھا، اب ہم چلتا ہے، لالا ادھر ہی آ رہا ہے، لیکن تم پریشان مت ہونا، ہم تمہارا ساتھ ہے، پھر ہم آئے گا تم سے ملنے۔ ٹھیک ہے۔ صنم نے مسکرا کر اسے دیکھا۔ پلوشا چادر ٹھیک کرتی جلدی سے وہاں سے زرار کے ساتھ نکل گئی۔ پیچھے بیڈ پر لیٹی صنم خان نے گہری سانس لی۔ تیمور خان، وہ بیڈ پر لیٹی چھت کو گھورتے ہوئے سوچ رہی تھی۔ تو یہ اس قبیلے کا نیا سردار، اور یہ لڑکی پلوشا فضل خان اس کی بہن ہے۔ اسے پلوشا اچھی لگی تھی، وہ بہت سیدھی سادھی اور معصوم لڑکی تھی۔ چلو، کوئی تو ہے جو اس خاندان میں اچھا نکلا، ورنہ میں تو ہمیشہ سے اس خاندان کے نفرت سے بھرے برے اور بے رحم لوگوں کے بارے میں ہی سنتی آئی ہوں۔ وہ اس بارے میں سوچ رہی تھی جبھی تیمور خان دروازہ کھول کر اندر داخل ہوا۔ سفید شلوار قمیض میں ملبوس، کندھے پر شال ڈالے ہوئے بڑے کروفر سے اندر داخل ہوا تھا۔ صنم خان جھٹکے سے سیدھی ہوتی اٹھ کر بیٹھی۔ تمہیں مینرز نہیں ہیں؟ کسی کے روم میں داخل ہونے سے پہلے دروازہ ناک کیا جاتا ہے، وہ غصے سے بولی۔ تیمور خان پہلے تو اس کی صاف اردو سن کر حیران ہوا تھا۔ اتنا تو اسے اندازہ ہو گیا تھا کہ یہ کوئی معمولی سی لڑکی تو ہرگز بھی نہیں ہو سکتی، اور ساتھ ہی اس کی اتنی صاف انگلش سن کر وہ یہ تو جان گیا تھا کہ یہ لڑکی یقیناً پڑھی لکھی معلوم ہوتی ہے۔ اب یہ جاننا تھا کہ یہ لڑکی ہے کون اور ان کے قبیلے سے کیا دشمنی۔ تیمور خان کو اس کی اس بدتمیزی بھرے انداز گفتگو پر شدید غصہ آیا تھا۔ وہ اس کے پاس آتا اپنا ایک پاؤں بیڈ پر رکھتا ذرا سا اس کی طرف جھکتے ہوئے بولا، تو محترمہ یہ بھی جان لو، یہ تمہارا ساتھی بیڈ روم نہیں ہے، یہ ہمارا گھر ہے۔ ہم جب چاہیں جیسے چاہیں کسی بھی وقت بغیر پوچھے اندر داخل ہو سکتے ہیں، کیونکہ ہم یہاں کے سردار ہیں۔ صنم خان اسے غصے سے گھورنے لگی۔ اس کا خود کو یوں گھورنا تیمور خان کو بالکل بھی پسند نہیں آتا، تو وہ اسے ٹوکے بنا نہ رہ سکا۔ مجھے یوں گھورنا بند کرو، میری مرضی، میری آنکھیں، میں جیسے چاہیں گھوروں، تمہیں اس سے کیا؟ جواب فٹ سے آیا تھا۔ وہ بہت بدتمیز تھی۔ تیمور خان کا اس کا انداز اور لب و لہجہ سے اندازہ ہو گیا تھا۔ مجھ سے ذرا تمیز سے بات کرو، میں تمہارا کوئی غلام نہیں ہوں سمجھے۔ چلو اب سیدھے مطلب پر کوئی بات پر آتے ہیں۔ وہ سیدھا ہوتا بیڈ کے پاس رکھی کرسی پر ٹانگ پہ ٹانگ رکھے بیٹھ گیا۔
सनम खान को इसके मगरूराना अंदाज पर शदीद गुस्सा आया था। पलवशा की बातें सुनकर सनम खान को इतना तो पता चल ही गया था कि ये सरदार तैमूर खान बिल्कुल भी अच्छा इंसान नहीं है। इससे ज़्यादा इसके मुंह ना ही लगना बेहतर था। बस वो जितना पूछे उसे इतना ही जवाब देना होगा। तैमूर खान टांग पर टांग रखे एक हाथ ठोड़ी के नीचे जमा इसके चेहरे का बगौर जायजा ले रहा था। इसके यूं खुद को बगौर देखने पर सनम खान को उलझन होने लगी थी। वैसे क्या तुम जानती हो कि मैं हूँ कौन? मुझे क्या मालूम होगा? मैं क्या नजूमी हूँ कोई? जवाब झट से आया था। तो सुन लो, मैं सरदार ज़ादा तैमूर खान हूँ, मरहूम फजल खान का इकलौता बेटा। इतना तो जानती होगी ना? फजल खान कौन था? वो फजल खान जिसे तुम लोगों के जालिम सरदार जमान खान ने धोखे से मार डाला था। ये सुनकर जल्दी से बोली, ये सब झूठ है, बहतार है मेरे बा। इससे पहले कि वो अपना सारा सच उगल देती एकदम खामोश सी हो गई थी। तैमूर खान ने इसके यूं अचानक खामोश हो जाने पर चौंक कर इसे देखा। ये क्या? मैं ये क्या करने जा रही थी? मैं तो उसे अपनी असलियत से बताने वाली थी। शुक्र है अल्लाह का मैं बच गई। हाँ, आगे बोलो ना, क्या कह रही थी तुम? तैमूर खान ने उसे अपनी बात जारी रखने के लिए उकसाया। नहीं, कुछ भी नहीं। सनम खान बिला वजह ही कमरे में इधर उधर नजरें दौड़ाने लगी। तैमूर खान इसका सरतर पर जायज़ा लेने के बाद तंजिया अंदाज अपनाते हुए बोला, वैसे तुम्हें शर्म नहीं आती? यूँ औरत होकर मर्द का लिबास पहनना और मर्दों से लड़ने मैदान में चली आई। तो क्या हुआ? वो लापरवाही से कंधे उचकाते हुए बोली, इसमें ऐसी कौन सी अजीब बात हो गई? बल्कि ये तो मेरे लिए फ़ख्र है कि मैं अपने कबीला और अपने सरदार के साथ इनके शाना बशाना खड़ी होकर दुश्मनों के खिलाफ लड़ रही थी। तैमूर खान को वो लड़की सख्त जहर लग रही थी जो सीधा होता गोया हुआ। वैसे नाम क्या है तुम्हारा? नाम? सनम का दिमाग तेज़ी से काम करने लगा। मुझे उसे अपना नाम नहीं असली बताना, इसलिए अपना एक फ़र्ज़ी नाम सोचते हुए बोली, मेरा नाम शाह लाइला है। शाह लाइला। तैमूर ने इसका नाम दोहराया। और बाप का नाम क्या है? ज़मुर्द खान। मेरे बाबा का नाम ज़मुर्द खान है। ज़मुर्द खान की बेटी शाह लाइला। वैसे तुम्हारे बाप को ज़रा भी शर्म ना आई कि अपनी औरत को घर में बिठाने की बजाय उसे मैदान जंग में मर्दों का लिबास पहनाकर लड़ने के लिए ले आया? जी नहीं, गलत बयानी कर रहे हो तुम। मेरे बाबा ने मुझे वहाँ नहीं भेजा था, बल्कि मैं खुद इनसे चोरी छुपे वहाँ लड़ने आई थी। वैसे मैं तुम्हें बता दूं मिस शाह लाइला ज़मुर्द खान, तुमने हमारे साथ ऐसा करके अच्छा नहीं किया। और तैमूर खान गलतियाँ करने वालों को माफ़ नहीं करता। और तुमने कोई गलती नहीं बल्कि गुनाह किया है, हमारे मासूम लोगों को मारकर। अच्छा। सनम खान तनसन हंसी। और जो तुम लोगों ने हमारे कबीले के मासूम लोगों को जान से मार डाला, क्या वो गुनाह नहीं था? तैमूर खान ने सनम को देखा जो टेढ़ी निगाहों से उसे देख रही थी। इस लड़की के पास तो इसके हर सवाल का जवाब मौजूद था। तैमूर खान उठ खड़ा हुआ। फिलहाल तो मैं जा रहा हूँ क्योंकि तुम्हें इस होलिये में देखकर मैं बहुत इरिटेट हो रहा हूँ। यूँ लग रहा है कि मेरा सांस घुट रहा है, लेकिन खुश मत होना कि मैं दोबारा वापस नहीं आऊँगा। बहुत जल्द जो कुछ भी तुमने हमारे साथ किया इसका हिसाब होगा। इसकी बातें सुनकर सनम खान ने अपनी आंखें घुमाई, जैसे कह रही हो मुझे इन सब से कोई फ़र्क नहीं पड़ता। और इसकी ये हरकत तैमूर खान को आग लगा गई। वो मुठ्ठियाँ भीड़ से तनफन करता कमरे से निकल गया। चाहते हुए वो दरवाज़ा ज़ोर से बंद करना ना भूला था। वो चला गया तो सनम खान परेशानी से बेड से उठ खड़ी हुई। वो तैमूर खान के सामने लापरवाह बनने का ड्रामा तो कर रही थी, लेकिन अब परेशान थी कि क्या होगा जो अगर इन्हें मेरे बारे में हकीकत पता चल गई। अगर इन्हें पता चल गया कि असल में मैं कौन हूँ, तो फिर मेरे साथ जो कुछ भी होगा मैं इसके बारे में बिल्कुल भी नहीं सोचना चाहती। सनम खान परेशानी से कमरे में इधर से उधर टहलती सोच रही थी कि वो करे तो क्या करे। यहाँ से फ़रार होना तो तकरीबन नामुमकिन ही था। अचानक उसके दिमाग में एक ख्याल गूंजा। हाँ, पलवशा इस सिलसिले में मेरी मदद कर सकती हैं। काश में कि एक बार वो फिर से यहाँ पर आ जाए। नहीं मालूम कि शातिर इंसान न जाने क्या सोच रहा होगा। इससे पहले कि मेरी हकीकत इन पर खुल जाए, मुझे इससे पहले ही यहाँ से फ़रार होना होगा। जंग ख़त्म हो चुकी थी। समान खान ने अपने आदमियों को हुक्म दिया कि अपने मारे गए लोगों के साथ तैमूर खान के मुर्दा लोगों को भी इज़्ज़त और एहतराम के साथ दफन कर दिया जाए। अपने सरदार की यही बातें सुनकर और इनका ये बहुत बड़ा ज़र्फ देखकर इन्हें अपने सरदार पर फ़ख्र होता था कि वो अपने लोगों के साथ साथ दुश्मनों के लोगों का भी ख्याल करते थे। इन्हें हुक्म देकर वो कबीले के मोअज़्ज़िज़ीन के साथ जंग जीतने की खुशखबरी लेकर गाँव के लिए रवाना हो गए। शीरीन जानमाज़ बिछाए बैठी समान खान की ज़िंदगी और इनकी जीत के लिए दुआएं मांग रही थी, जबकि इन्हें हवेली के बाहर से ढोल की आवाज़ सुनाई दी और साथ में नारेबाजी भी की जा रही थी। शीरीन जान और अनम दोनों ही जल्दी से अपने कमरे से बाहर निकली। तभी एक मुलाज़िमा ने आकर इन्हें ये खुशखबरी सुनाई, जिससे खुशी से शीरीन जान की आंखों में आंसू आ गए। इनकी ज़बान से बेख्तियार शुक्र का कलमा अदा हुआ। अल्हम्दुलिल्लाह। वह अनम को खुद से लगाते हुए बोली, तुम्हारा बाबा वापस आ गया? जी मोरे। अनम नम आंखों से मुस्कुराकर बोली। थोड़ी देर बाद समान खान मुस्कुराते हुए हवेली में दाखिल हुए। इन्हें देखते अनम दौड़कर अपने बाबा के सीने से जा लगी। बाबा जान आप आ गए? जी बाबा की जान।
सलमान खान अनम का सर मोहब्बत से चूमते हुए बोले। शेरी जान भी नम आंखों से मुस्कुराते हुए इनके पास आई। मुबारक हो आपको, खुदा का शुक्र है कि आप जिंदा सलामत वापस आ गया। हाँ शेरी जान, हमने वापस आना ही था ना, तुम लोगों का दुआएं जो हमारा साथ था। सलमान खान मुस्कुराते हुए बोले जब इन्हें याद आया कि इनकी लाडली बेटी कहीं नहीं दिखाई दे रही। ये सनम खान किधर है? क्या इसको नहीं पता कि इसका सरदार बाबा जन जीत कर वापस आ गया है? सनम खान। शेरी जान के साथ साथ अब अन्नम को भी याद आया कि उसने अभी काफ़ी देर से सनम खान को कहीं नहीं देखा था। जी पापा, मैंने अभी से काफ़ी वक्त से नहीं देखा। बोले क्या आपने देखा है? नहीं, हमने तो तुम्हारे पापा के जाने के बाद कमरे में ही मौजूद था, हमको नहीं पता कि सनम खान किधर है। अच्छा पापा, मैं जाकर देख कर आती हूँ। मोरिया पापा को अंदर ले जाओ। ये कहती अनम सनम को ढूंढने सीधी अस्तबल की तरफ चली गई, क्योंकि वो जानती थी कि सनम हो ना हो अस्तबल में बहादुर के साथ होगी, क्योंकि जब जब उदास या फिर परेशान होती तो बहादुर के पास आती थी। वहां पर आकर उसे मालूम हुआ कि बहादुर भी गायब है। अस्तबल के रखवाले से पूछा तो उसने बताया कि उसने किसी आदमी को सनम खान का घोड़ा लेकर जाते हुए देखा था। ये सुनकर अनम के दिमाग में खतरे की घंटी बजती हुई महसूस हुई, तो वो भागकर कमरे में आई तो मालूम पड़ा कि बहादुर के साथ साथ इसकी बंदूक भी गायब थी। उसे याद आया कि उसने किसी को मर्द वाले हुलिये में हवेली से बाहर जाते देखा था। तो क्या वो सनम खान था? तो क्या सनम खान कुछ दिनों से यही प्लान कर रहा था? अनम ने अपने मुंह पर हाथ रख दिया। अब क्या होगा अगर जो बाबा जान को इसके बारे में पता चल गया, और अगर सनम खान भी इस लड़ाई में मारी गई तो? उसने खौफ से झुरझुरी दी। ये नहीं हो सकता, सनम खान इतनी आसानी से नहीं मर सकती। मुझे बाबा जान को ये जाकर बताना होगा कि वो ये सोचकर सीधी अपने बाबा के कमरे में चली आई। बाबा जान, बाबा जान। अनम को यूं हाँफते हुए देखकर सलमान खान परेशान होकर बोले, क्या हुआ है बच्चा, तुम इतने परेशान क्यों है? वो बाबा जान, सनम खान। क्या हुआ है सनम खान को? शेरी जान और सलमान खान उठ खड़े हुए थे। वो बाबा जान, सनम हवेली में कहीं भी नहीं है। मैंने उसे हर जगह देखा लेकिन वो नहीं मिला। और तो और बहादुर भी गायब है और सनम खान की बंदूक भी। मैंने अस्तबल के रखवाले से पूछा था कि उसने बताया कोई आया था सनम खान का घोड़ा लेने। बाबा, मुझे लग रहा है कि वो सनम खान खुद थे। मैंने भी उसे देखा था हवेली से निकलते हुए। या खुदा! शेरी जान ने अपने सीने पर हाथ रख दिया। तो इसका मतलब है कि सनम खान इस लड़ाई में शिरकत करने गई थी? जी मोरे, मेरा ख्याल से ऐसा ही है। ये सुनकर सलमान खान के कदम लड़खड़ाए। इससे पहले कि वो गिर जाते, एक तरफ से शेरी और दूसरे से अनम ने इन्हें सहारा दिया था। पापा, आप ठीक तो हैं? हाँ बच्चा, मैं ठीक हूँ। सलमान खान इन दोनों का हाथ हटाते हुए बोले, लेकिन इनकी हालत से साफ दिखाई दे रहा था कि वो बिल्कुल भी ठीक नहीं है। वो बहुत परेशान और खौफजदा लग रहे थे। शायद वो डर रहे थे कि ये सोचकर कि कहीं इस लड़ाई में खुदा न खास्ता इनकी बेटी मारी ना गई हो। सारी जीत की खुशी एक लम्हे में परेशानी और घबराहट में बदल गई थी। सलमान खान इसी वक्त हवेली से बाहर निकल गए। उन्होंने चंद मोअज़्ज़िज़ लोगों को साथ लिया और मैदान की तरफ रवाना हुए, जहाँ पर इनके लोग मुर्दा लोगों की लाशें दफना रहे थे। मैदान की तरफ जाते हुए इनके कदम बार बार लड़खड़ा रहे थे कि ये सोचकर कि क्या होगा जो अगर मैदान में इनकी बेटी की लाश मिली तो क्या वो सह पाएंगे। शेरी जान की भी हालत सलमान खान से मुख्तलिफ ना थी। अनम इन्हें दिलासे और तसल्लियाँ दे रही थी कि सनम खान को कुछ नहीं होगा। मैदान में पहुंचते ही सलमान खान कांपते हुए हाथों से एक एक लाश के चेहरे से कपड़ा हटाकर देखने लगे, कहीं इनकी बेटी तो नहीं। लेकिन इनमें से कहीं भी सनम खान मौजूद नहीं थी। सलमान खान ने सुख की सांस ली। यकीनन वो जिंदा थी, लेकिन अगर जिंदा है तो फिर कहाँ है? यही सवाल इनके जहन में गर्दिश कर रहा था। सलमान खान ने सभी को इस खबर से आगाह किया कि सरदार की बेटी की गुमशुदगी का सुनकर सभी परेशान हो गए और उसे ढूंढने के लिए आसपास फैल गए। सलमान खान सनम को आवाज़ें लगाता मुसलसल आगे बढ़ रहा था और ये रास्ता मुखालिफ कबीले की तरफ निकलता। तभी एक आदमी ने आवाज़ लगाई, सरदार जी इधर आए, देखो हमको क्या मिला। सभी वहां आए तो देखा बहादुर जख्मी हालत में पड़ा था और बार बार सर हिलाता एक तरफ इशारा कर रहा था, लेकिन वो बहादुर की जबान समझने से कासिर थे। तभी सलमान खान बहादुर के पास आया और उनके पास बैठते हुए उसकी पेशानी पर हाथ फेरते हुए बोले, बहादुर ये बताओ तुम्हारा मालकिन किधर है? सनम खान किधर है बच्चे? उसने बहादुर की आंखों में चमकते आंसू देखे। वो बार बार खाई की तरफ इशारा कर रहा था। सलमान खान समझ गया। फौरन से चंद आदमियों को हुक्म दिया कि वो लोग खाई की तरफ उतर जाएं कि देखें सनम आया वहां पर है तो नहीं। सलमान खान ने बहादुर की हालत देखी। वो जख्मी था और काफ़ी खून बह भी गया था। ये घोड़ा इसकी चहेती बेटी का चहीता था। उसने जल्दी से चंद लोगों को हुक्म दिया कि वो घोड़े को यहाँ से हवेली ले जाएं ताकि इसका बर वक्त इलाज हो सके। सरदार का हुक्म मिलते ही वो फौरन से बहादुर को ले जाने के लिए बंदोबस्त करने लगे। वो लोग नीचे उतरे तो इन्हें सनम खान की ज़ेरे इस्तेमाल बंदूक वहाँ पड़ी दिखाई दी। वो फौरन से बंदूक उठाए सलमान खान के पास चले आए। सरदार जी हमको उधर से ये बंदूक मिला। ये तो सनम खान की बंदूक है।
اس کا مطلب ہے کہ سلمان خان پہ سود نیچے گر سے گئے تھے، یعنی ان کی بیٹی مخالف قبیلے کے سردار کی قید میں ویسے قیدی بنا کر اپنے ساتھ لے گئے تھے۔ سبھی پریشانی سے ایک دوسرے کو دیکھ رہے تھے۔ سردار جی، اب ہم کیا کریں؟ ہم کو حکم دو، ہم ان کو تہس نہس کر ڈالے گا۔ ان کا جرت بھی کیسا ہوا ہمارے سردار کی بیٹی کو قیدی بنانے کا؟ ہم اسے چھوڑیں گا نہیں، آپ بس ہم کو حکم دو۔ ایک معزز قبائلی رہنما نے اجازت چاہی۔ ہاں سردار، آپ کو ہم کو حکم دو، ہم لڑنے مرنے کے لیے بالکل تیار ہیں۔ آپ کا بیٹی ہمارا بیٹی ہے، سبھی نے یک زبان ہو کر کہا۔ وہ بس ان کے حکم کے منتظر تھے، لیکن سلمان خان نے فوراً سے نفی کی۔ نہیں، ہم ایسا نہیں کر سکتا، اس سے اور زیادہ خون خرابہ ہوگا، جو کہ ہم بالکل بھی نہیں چاہتا۔ ہم کو ڈر ہے کہ کہیں وہ ہمارا بیٹی کو نقصان نہ پہنچا دے۔ ہم سب سے پہلے اطمینان اور سکون سے ان سے بات کرے گا اور اپنی بیٹی کے حوالگی کا مطالبہ کرے گا۔ لیکن سردار وہ نہیں مانے گا، ہم جانتا ہے وہ پیار کی زبان نہیں مانتا بلکہ بندوق کی زبان مانتا ہے۔ نہیں، ہم کو بس ایک بار بات کرنے دو، پھر ہم دیکھیں گا کہ ہم کیا کرے گا۔ اور آگے ایک یہ بھی ہے کہ کیا ہوگا جو اگر ہمارا بیٹی ان کے پاس نہ ہوا تو؟ ہم یوں ان پر الزام نہیں لگا سکتا۔ ہم کو سب سے پہلے یہ جاننا ہوگا کہ سچ میں ہمارا بیٹی ان کا قید میں ہے، پھر ہم آگے کا لایا عمل دیکھے گا۔ ٹھیک ہے سردار، جیسا آپ کہو۔ بیٹی کی اسیری کا سن کر سلمان خان خود کو بہت کمزور اور لاچار محسوس کر رہے تھے۔ عجیب عجیب سے خیالات اور وسوسے آ رہے تھے کہ نہ جانے وہ لوگ اس کی بیٹی کے ساتھ کیسا سلوک کر رہے ہوں گے۔ کیا ہوگا جو اگر انہوں نے کئی سال پہلے راشدہ کی موت کا بدلہ ان کی بیٹی کی عصمت اور جان سے لیا تو؟ اسے آگے سوچ کر اس کا سانس رکنے لگا تھا۔ نہیں، ہم اپنا بچہ کے ساتھ ایسا نہیں ہونے دیں گا۔ تم جہاں کہیں بھی ہوگا ہم تم کو بچا لے گا۔ صنم بچے، تم حوصلہ رکھو، تمہارا سردار بابا تم کو بچانے آئے گا۔ وہ خیالوں میں صنم خان سے گویا ہوا۔